नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। वजारत हज व मजहबी अमूर के मातहत हाजी कैंप लाहौर, जहाँ हज डायरेक्टरेट भी है, यहाँ से फैसलाबाद और सियालकोट हाजी कैंप भी कंट्रोल किए जाते हैं। हाजी कैंप लाहौर की जगह मतरूका वक्फ इमलाक बोर्ड की मलकियती है, जबकि हज कम्प्लेक्स लाहौर की तकमील के लिए हरबंसपुरा के इलाका ताज बाग के करीब जगह मुख्तस करके इसकी चार दीवारी कर ली गई है, जहाँ नया हज कम्प्लेक्स लाहौर तामीर होगा। नाजरीन, आइए आपको हाजी कैंप लाहौर दिखाते हैं, जहां कोरोना वबा के बाद खामोशी छाई हुई है। नाजरीन, इस वक्त हम मौजूद हैं डायरेक्टरेट ऑफ हज लाहौर, और मेरे साथ मौजूद हैं जनाब जाहिद महमूद साहब। ये डायरेक्टर हज एंड मजहबी अमूर लाहौर हैं। तो इनसे हम पूछते हैं जो मौजूदा सूरत हाल है हज और उम्रा के हवाला से, तो क्या डिपार्टमेंटल इसमें कोशिशें हो रही हैं और क्या आगे लाया अमल है। जैसा बताइएगा ये हज के बारे में कि इस दफ़ा गवर्नमेंट के साथ क्या चल रही है, सऊदी गवर्नमेंट के साथ। सऊदी गवर्नमेंट ने अभी तक तो हमें गो हेड नहीं दिया अभी तक स्टिल, लेकिन मिनिस्ट्री अपने तौर पे ये कर रही है कि अगर किसी स्टेज पे हमें सऊदी गवर्नमेंट की इजाज़त यूँ ही मिलती है हमें, तो उसके साथ हम जो SOPs स्पेशली कोरोना के अगेंस्ट हैं वो मेजरमेंट हम अपनाएं, तो उसके तहत ही हज होगा। क्योंकि नॉर्मल कंडीशन में नहीं होगा, तो मिनिस्ट्री की पूरी तैयारी है कि वैक्सीनेशन जो सबसे पहले उसका अरेंजमेंट करना है, उस पर काम शुरू हो गया हमारी वजारत में कि वो अब कितना कोटा हमें सऊदी गवर्नमेंट अलाउ करती है उसी हिसाब से हम तमाम हजों के लिए पहले से अरेंजमेंट कर लेंगे। और उनको कितने दिन क्वारंटीन भी करना होगा हमें, और सऊदीया में भी करना होगा, और एकोमोडेशन के हवाले से भी हरम के करीब तरीन जगहों का तो मिनिस्ट्री उस पर वर्किंग कर रही है। आज बल्कि हमारी मिनिस्ट्री में भी मीटिंग हो रही है सिसा में, तो DG जो हमारे मक्का मुकरमा में है, तो उनकी मशावरत के साथ हम मिनिस्ट्री की तैयारियाँ शुरू हो चुकी हैं। तो जो इंस्ट्रक्शन सऊदी गवर्नमेंट जो ही आती है तो हम इंशाअल्लाह ताला अनाउंस भी कर देंगे कितने हज़ार हाजियों का कोटा होगा। क्योंकि नॉर्मल कंडीशन में अब हमारे जो 2 लाख हाजी जा रहे थे वो इस साल नहीं जा पाएंगे अभी तक। तो जितने कोटा मिलेगा हमें 20-25 समथिंग जो भी मिलता है, तो उसका तरीक़ाकार क्या होगा, क्या आज फ़ीस होगी, और हाजियों को कितने टाइम पहले भी हमें वो अमाउंट जमा करानी होगी, कहाँ जमा करानी होगी, बैंक्स में, तो वो ये सारा तरीक़ाकार हम इंशाल्लाह जल्दी वज़ा कर देंगे उसमें। अच्छा, ये बताइएगा इसमें कोई प्राइवेट कोटा वगैरह भी वो कोई अलाउ होगा। हाँ, ये अब इंटरेस्टिंग सिचुएशन है क्योंकि नॉर्मल हालात नहीं है। नॉर्मली तो हम 60-40% कोटा 60 गवर्नमेंट का होता है और 40% कोटा प्राइवेट स्कीम का होता है। तो इसका तयन भी अभी सऊदी गवर्नमेंट से जो हदायत हमें मिलती हैं, लेकिन बज़ाहिर मुझे इस साल तकरीबन जो मेरा एक्सपीरियंस कहता है कि वो मुश्किल होगा प्राइवेट को कोटा देना। तो वो जितना कोटा सऊदी गवर्नमेंट आगे हमें देती है, समथिंग जो हमें सुनने में आ रहा है कि 25% या 30%, तो फिर गवर्नमेंट अपने अरेंजमेंट पे ही करेगी। अच्छा, ये बताइएगा कि ये उम्रा के हवाले से क्या उम्रा अलाउ है या वो भी बंद है। जो उम्रा बंद है जी, उम्रा तो सऊदी गवर्नमेंट ने पहले कहा था कि हम रमज़ान की इजाज़त देंगे, तो रमज़ान तो अब अप्रैल मिड ऑफ अप्रैल शुरू होने वाला है, तो वो नहीं उन्होंने अलाउ इसलिए नहीं किया। उन्होंने तो अब 15 मई तक फ़्लाइट्स बंद की हुई हैं। तो उससे पहले ही रमज़ान आ जाएगा, तो वो उम्रा तो बिल्कुल बंद है, उसकी तो कोई सूरत इस साल नहीं है। कि प्राइवेट वीज़े भी बंद हैं। तो उम्रा हो ही प्राइवेट अरेंजमेंट रहा, उम्रा गवर्नमेंट नहीं करा रही, वो प्राइवेट कंपनीज कराती हैं सऊदीया के साथ अटैचमेंट के साथ। तो जितने ट्रैवल एजेंट्स हैं तो वो बंद है जी टोटली। अच्छा, ये बताइएगा अगर सऊदीया गवर्नमेंट इजाज़त दे देती है हज और उम्रा की, तो हमारी पाकिस्तान की तैयारियां मुकम्मल हैं। जी वो तो देखें जी, वो तो तैयारियाँ ये है कि हमने तो यहाँ तो सिर्फ सिंपल उनकी फ़ीस का तयन करना है और फ़्लाइट्स अरेंज करनी हैं, और बाकी तैयारियाँ जो हैं इनकी जहाज की वो सऊदी अरब में होती हैं। उनकी अकोमोडेशन है, ट्रांसपोर्ट, टेंट और मल्लम का जो अरेंजमेंट है तो वो सऊदी अरब में ही होता है। वो तो सऊदी गवर्नमेंट हमें इजाज़त देगी तो हमें एटलीस्ट उसमें 2-1 महीने चाहिए कि अगर उससे पहले ऐलान कर देती है, इजाज़त दे देती है, तो हम इंशाल्लाह वो कर लेंगे उसके अंदर अंदर।
یہ تو وزارت کا اپنا ارینجمنٹ ہے، انشاءاللہ ضرور کر لیں گے انشاءاللہ۔ اچھا یہ بتائیے کہ حاجیوں کی جو کوئی کمپلینٹس ہوتی ہیں وہاں سعودیہ میں، کوئی اگر ان کے ساتھ کوئی اچھا برتاؤ نہیں ہوتا یا فیسلٹیز پراپر پرائیویٹ یا سرکاری کوٹے میں ان کو نہیں ملتی، تو اس کا کیا پھر کیا جاتا ہے؟ اس میں تو یہ ہے کہ جی کہ گورنمنٹ تو چونکہ ہمارے اپنے آفیسز ہیں وہاں پہ جدہ، مکہ اور مدینہ منورہ میں، اور ہمارا عملہ سٹاف بھی ہوتا ہے جو وہاں مستقل بنیادوں پہ ہے، اور ڈیورنگ سیزن ہماری وزارت کا عملہ، اس کے ساتھ خدام الحجاج معاونین جاتے ہیں، میڈیکل مشن کا پورا ہمارا اسکواڈ ہوتا ہے، یہ لوگ جاتے ہیں۔ تو وہ گورنمنٹ کے جو اپنے حاجی ہیں، ہم تو ان کا پراپر ان کے لیے ڈیوٹیز بلڈنگ پہ، حرم شریف کے ارد گرد، روڈز پہ، رستوں میں، اور اسی طرح ان کو ڈسپینسری میں اگر کوئی بیمار ہو جاتا ہے جی، تو اپنی ڈسپینسری بھی وزارت قائم کرتی ہے۔ اس کے ساتھ پھر اگر وہ علاج کو بڑے پیمانے پہ ہونا ہے تو سعودی ہاسپٹل سے بھی ہمارا ایگریمنٹ ہوتا ہے، تو ہم اس کے تحت ان کو علاج بھی کرا دیتے ہیں۔ اسی طرح حاجی کو اگر ٹرانسپورٹ کی سہولت نہیں مل پائی، اکاموڈیشن میں کوئی پرابلم ہے، تو وہاں ہمارے سیکٹر آفس بھی ہوتے ہیں اور مین پاکستان ہاؤس بھی ہے مکہ مدینہ میں، مدینہ منورہ، وہاں بھی حجاج اپنی شکایت درج کرا سکتے ہیں، اور ان کی جہاں پہ بلڈنگ کا زیادہ کہیں ارینجمنٹ ہے تو وہاں ایک سیکٹر آفس بھی قائم ہوتا ہے، تو حجاج کی شکایت ہم فوراً اٹینڈ کرتے ہیں۔ جبکہ پرائیویٹ اسکیم میں ایسا ہوتا ہے کہ پرائیویٹ کے بلڈنگ کا بھی وزارت نے مانیٹرنگ ٹیمیں وہاں بنائی ہوئی ہوتی ہیں، وہ وزٹ کرتی ہیں، اور وہاں حاجیوں سے ڈائریکٹ ہم ان سے سوالات کرتے ہیں اور ان کے خیریت بھی طرف کرتے ہیں، اور یہ بھی پوچھتے ہیں کہ جی ان کو وہ سہولیات جو پرائیویٹ ٹور آپریٹر نے کمٹ کی تھی، آیا وہ ان کو مل رہی ہیں یا نہیں مل رہی۔ تو پھر ہم جو ان کے ایچ جو ان کا جو چیف ایگزیکٹو ہوتے ہیں یا مینجمنٹ ہے، اس کو ہم فوری طور پہ کال کر لیتے ہیں پاکستان ہاؤس میں، یا ہماری ٹیم وہیں آن دا اسپاٹ جو ہے وہ ان کو ریزالو کرنے کی کوشش کرتی ہے۔ لیکن اگر وہاں نہ ہوں، اس کے بعد بھی ایسا ہے کہ ہم نے ان کی سیکورٹی ڈپازٹ رکھا ہوا اپنے پاس، تو حاجی کی شکایت اگر وہ سیٹل نہیں کر پاتے تو وزارت ان پہ فائن کرتی ہے، اور واپسی پر بھی ان کو دلا دیتے ہیں، باقاعدہ دادر سے ہوتی ہے اس کی۔ یہ بتائیے کہ جو حاجیوں کی ٹریننگ حج سے پہلے وہ کی جاتی تھی، اگر اچانک آرڈر ہوتے ہیں، حج کا کوئی پروگرام بنتا ہے، تو اس صورت میں ٹریننگ کا کیا کیا جائے گا؟ ہاں، وہ ٹریننگ اب جو ہم پہلے بینکوٹ ہال میں، کہیں ٹریننگ ہال میں کراتے تھے، وہ شاید اس وقت ایس او پی میں نہ ہو سکے، لیکن ہم نے حج فلمز بھی تیار کی ہوئی ہیں، وہ بھی میڈیا پہ بھی دکھائیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ وزارت کی اپنی ویب سائٹ پہ بھی ہمارا حج مٹیریل، حج بکلیٹ، یہ ساری چیزیں موجود ہیں، انسٹرکشن بھی موجود ہیں۔ اس کے بارے میں ہم حاجیوں کو باقاعدہ آگاہی کر دیں گے، تھرو ایس ایم ایس بھی کریں گے، ٹیلیفونیکلی بھی انشور کریں گے کہ وہ ویب سائٹ کو کھولیں، دیکھیں اور اس کا مطالعہ کریں، اسٹڈی کریں اور وہاں سے سیکھیں۔ پھر ہم بھی آن بورڈ ہوں گے ٹیلیفونز پہ بھی، حجاج کو کہیں دقت پریشانی ہوتی ہے تو وہ ہم اس کے لیے بھی انشاءاللہ پورا سیزن کے لیے تیار رہیں گے۔ اچھا یہ بتائیے کہ اس میں سمجھتے ہیں کوئی مزید بہتری کی جا سکتی ہے؟ حج میں بہتری میں نارمل حالات پہ تو بہت اچھی کی جا سکتی تھی، اب تو یہ ہے کہ جو ایس او پیز آئیں گے ان پہ عمل درآمد کرانا ہمارے بڑا چیلنج ہوگا، یہ ہمیں بڑا ایک چیلنج درپیش ہے۔ تو اللہ کرے ہمیں کوٹا ملے تو، لیکن اس کے لیے بھی ہم ذہنی طور پہ تیار ہیں کہ حجاج کو ان ایس او پیز پہ بھی عمل کرا دیں تاکہ ان کا حج بھی پورا ہو، وہ اپنی عبادات بھی اس ایس او پی کے تحت کر سکیں اور بیماری سے بھی محفوظ رہیں۔ ناظرین، ابھی آپ نے ڈائریکٹر حج صاحب کی گفتگو سنی، انہوں نے بڑی اچھی باتیں بتائی ہیں، اور بتایا کہ آج اس سلسلہ میں اسلام آباد میں ایک میٹنگ بھی ہو رہی ہے۔ اللہ کرے کہ سب جو حج کے لیے جانا چاہتے ہیں ان کے لیے آسانیاں پیدا ہوں۔ ناظرین، اب خواجہ منور الحسن کو نیکسٹ پروگرام تک اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔